अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का टॉपिक कुछ ज़्यादा अहम है। हम रूटीन से हटके है, थोड़ा सा सियासत से, बल्कि सियासत इन्वॉल्व भी है इसमें। मियाँ जावेद लतीफ़ की भी शाम को प्रेस कॉन्फ्रेंस उसका बयान सब आ रहा था कि दावे को ये करना चाहिए, दावे को वो करना चाहिए। ये जिसका कोई बस नहीं चलता है वो आके फ़ौज पे चढ़ाई। पहले इंसाफियंस कुछ PTI वाले करते हैं, मैं उसके भी साथ नहीं था। और अब पटवारी तो करेंगे खैर, क्योंकि फ़ौज ने साथ नहीं है, फ़ौज इनके साथ मिल गई। जो पहले करते हुए ये 3 महीने वो नहीं बकबक उन्होंने की फ़ौज के ख़िलाफ़, पहले 3 साल वही चलता रहा। और आज से फिर स्टार्ट हो गया। मियाँ जावेद लतीफ़ ने उसकी इब्तिदा कर दी। वो शेखपुरे में जिसको मुँह कोई नहीं लगाता वो आके फ़ौज के मतलब बोल रहा था। फ़ौज को पता नहीं मस्कीन समझे। मैं ये नहीं कहता फ़ौज ने रजीम चेंज में अपना किरदार अदा नहीं किया, फलां नहीं किया, सब कुछ किया है। जब मुँह से कहता हूँ फ़ौज चंद ऑफिसर्स ने किया है, फ़ौज चंद ऑफिसर्स नहीं है। मैं उस दिन भी कहा था ये बर्ड है 6.5 लाख शेरों का, 6.5 लाख शेरों के बर्ड का। इसको ये चंद 100, 125 या 10 या 20 या 50 वो सारी फ़ौज नहीं है। जब फ़ौज का नाम लेता हूँ तो इतनी हिम्मत हो तो स्पेसिफिक उस मैं लेता हूँ ना नाम। मैंने ट्विटर पे सब जगह जिस चीज़ पे कोई जो फॉल्ट है बाई नेम उसको कह देता हूँ। फ़ौज नहीं, अगर फ़ौज में कोई एक आध बंदा कि एक आध ऑफिसर उसकी कोई गलती है तो उसका नाम लो। फ़ौज ने ये कर दिया, ऐसे नहीं चलेगा। वो जैसे मौलाना रियाज खान ने कहा था ना, ऐसे नहीं चलेगा, तो ये भी नहीं चलेगा। ये उससे भी ज़्यादा ख़तरनाक है। हुकूमत किसकी की? खान की। उसके साथ सब कुछ हुआ, आफरीन है उस बंदे पे। उसके मुंह से फ़ौज के ख़िलाफ़ जुमला नहीं निकला। कहता क्या रहा कि पाकिस्तान के लिए इमरान खान से ज़्यादा ज़रूरी फ़ौज है, वो यही कहता रहा। लेकिन जिसका दिल करता है, हर कोई फ़ौज कभी सोचा भी है ये फ़ौज है क्या? ये जो कमीशन ऑफिसर जाते हैं ना ISSB, जहाँ पे गलत है फ़ौज, वहाँ पे मैं आपकी सोच से बढ़ के उसके खिलाफ बोलता हूँ। जहाँ ये नहीं फ़ौज में भी गलती है और टका के हैं और बड़े बड़े गलती में ब्लंडर भी हैं उसका मैं बोलता हूँ और ठोक के बोलता हूँ। लेकिन ये नहीं कि फलाने दी कुत्ती ने कतूरे बहुते देते तो फ़ौज तक ना जी, फलानी ने नहीं देते फ़ौज तक, हर चीज़ फ़ौज पर डालना ये नहीं चलेगा। सारी कौम की गलतियाँ जो सियासतदान जो इन्होंने गंद मारा है वो फ़ौज पर डाल रहे। यही फ़ौज, मैं कह रहा हूँ फ़ौज में करप्शन है, मौजूद है, नज़र भी आती है। आज से 35-40 साल पहले वो नज़र नहीं आती थी। ये चीज़ें आज से 35-40 साल पहले नहीं थी। और मज़े की बात, जब से चोर टबर मियाँ अल्लाह बख्शे, वो मियाँ शरीफ ऊपर हिसाब दे होगा अल्लाह मियाँ के पास, अल्लाह ताला सब उसमें गुनाह माफ़ करे। मियाँ शरीफ और जब उसका बेटा मियाँ नवाज शरीफ जब से ये सियासत में, जब से फ़ौज के साथ इन्वॉल्व हुए, और मैं खुद कहता हूँ इन्होंने अफसरान को भी करप्ट कर दिया। इन्होंने उन्हें भी करप्शन, पहले अफसरान जो थे ना फौजी अफसरान, वो नो डाउट पहले कोई छोटा मोटा चूहा लगाते होंगे, जैसे कोई हर बंदा अपनी फील्ड में लगाता। इन्होंने करप्शन सिखा दी। ये मैं खुद मुंह से कहता हूँ, जब से ये फ़ौज के साथ अटैच हुए, इन्वॉल्व हुए, इन्होंने करप्शन सिखा दी। ये इस कदर घटी, हर किसी को अदालती निज़ाम इन्होंने तबाह किया। जजेस में करप्शन ये ले आए, फ़ौज को करप्शन में ये ले गए। ये सब कुछ इनका किया दवा था, पैदावार थी, ये सब कुछ नज़र आता था। तो फ़ौज नहीं कभी बैठ के ना इस बात को सोचना कि ये कौन है। ये जो कमीशन ऑफिसर जाते हैं, ISSB का टेस्ट होता है ना, हम भी कॉलेज में थे। FSC के बाद लड़के टेस्ट के लिए गए, सेलेक्ट कौन से होते हैं उस कॉलेज की मलाई क्या जा क्या रहा है? ज़हीन, नंबर अच्छे, IQ लेवल, जिस्मानी तौर पर फिट, फिज़िकली हर तरीके से फिट, कद बुत, कोई ज़ख्म, कोई चोट, कोई जेनेटिकली वो जो कोई हड्डियों में कोई खम नहीं, फलां नहीं, हर चीज़ एक एथलीट बॉडी, IQ भी हाई। ISSB के टेस्ट पे वो जाते हैं, यानी कि साढ़े दूधी मलाई ला के ले जाते, वो मलाई उधर जाती है। अब पीछे वाला कचरा उठ के ना कह के वो ऐसे हैं फलां मलाई, वो पैदाइशी मलाई थी, वो उधर चली जाती है जो कमीशन ऑफिसर भर्ती होते हैं। और बल्कि ये ज़्यादा जो स्पाई टाइप भर्ती होते हैं ना, स्पाई भर्ती, उसमें ज़्यादातर गांव के लड़के जाते हैं। और कभी देखिए कि वो उस गांव की मलाई होते हैं, उस गांव के खूबसूरत लड़के, जवान, कद बुत फलां, जिसको वो पंजाबी में कहते हैं ना कि जिन्होंने बाजार नंगे कुड़ियाँ दरवाजियाँ चीतां जो वेखदियाँ होंदियाँ, उस किस्म के लड़के वो सिपाहियों में वो जा रहे होते हैं। ये उस अगर सिपाही तबका जावे ना, रिक्रूटमेंट हो रही है सिपाहियों की, जिसको रिक्रूट वो कहते हैं, अगर वो जाते हैं वो किसी भी गांव से, किसी लोकल एरिया से जाते हैं, उस एरिया वो भी एक शान, वो खूबसूरती, वो एक जवान, वो एथलीट टाइप बॉडी, यानी कि उस एरिया को मलाई। और कमीशन ऑफिसर्स हमारे कॉलेजेस की मलाई वहाँ जाती है। अब जो टटू टेरा उठ के वो मंदिर के घंटे हर बंदा जाके फ़ौज जी फ़ौज जी फ़ौज जी,
اور یہاں تو ایک ٹرینڈ بن گیا نا, اور جس کو گھر والے منہ نہیں لگاتے, جس کو گھر میں کوئی چاہے کو بڑے کو کام کی بات کو اچھی بات کرنے کے نا, اسے اٹھا کے دوسرے کمرے میں بھیج دیتے, موبائل پھڑ کے تو ادھر جا کے بھیجا, اور وہ سالہ ادھر بیٹھ کے فوج کے خلاف پوسٹیں کر رہا ہے. کہ بندہ پوچھے تینوں انہیں کڈیا کمرے دے وچوں, ہر بندہ ایک ہی ٹاپک پہ چلا ہوا ہے. ایسے نہیں, اس فوج کا ایک لیول ہے, ایک عزت ہے. یہ ہمارے دودھ کی ملائی تھی, اور جو نیچے وہ میں کہتا ہوں پتیلی میں نیچے لگا ہوا دودھ ہے نا, یا وہ جلا ہوا یا کوڑی جس کو کہتے ہیں, وہ اٹھ کے اس کو باتیں کرے, وہ نہیں ہو سکتا, نہ وہ برداشت کی جائے گی. میں نے بائی نیم, اور پھر یہ ڈرامے بازی, وہ جو کچھ یوٹیوبر بیٹھ کے یا کچھ لوگ بیٹھ کے یا وہ سستی شہرت والے, وہ ڈرامے بازی. ہمیں بھی ان نون نمبر سے کال آ گئی, بندہ پوچھے تو کدی گھر والیاں کال نہیں کی تھی, وہ صرف کہ لوگ ہمیں کہیں جی کہ ہماری کوئی بڑی ویلیو ہے, ہمیں ان نون نمبر سے کال آ گئی. میں خود کہتا ہوں, مجھے ایک دن ایسی ایک فیک سی کال آئی, ٹپیکل فیک کال, نیٹ سے کال, کس نے بھی چبل ماری. اب اس میں کوئی میرا دوست ہو سکتا ہے, اتنا تو دماغ ہونا چاہیے, نیٹ کی کال ہے, کوئی میرا دوست ہو سکتا ہے, کوئی ویسے شغل نہیں, یا کوئی پٹوا بھی کسی نے اٹھ کے کرتی, اس چیز کو کر دی, ایک کان سے سنی دوسرے کان سے نکال دی. اب پتہ بھی ہے کہ ساری کسی نے یا کسی نے شرارت کی, کسی تعلق والے نے, یا کسی پٹواری نے اٹھ کے کر دی, تاکہ فوج یا کچھ ایسے ایلیمنٹس جن کی کوشش لوگ فوج کے خلاف بولے, ہو سکتا ہے ان میں سے کسی نے کی ہو. اتنا دماغ تھا. وہ لہجہ بھی ساری میں گزر گئی نا, سنتے لہجہ, وہ لہجہ بھی سن کے پتہ چلتا تھا کہ کسی آفیسر کا لہجہ نہیں ہے, اور اس کی اوقات بھی سمجھ آ رہی تھی, اس کے بات کرنے کا لیول. اور میری 2 باتوں سے اس کو بھاگنا پڑ گیا, میرا ٹھوک کے جواب نہ دے سکا. تو مجھے تو سمجھ آ گئی کہ یہ صرف فوج کو بدنام کرنے کے لیے ہے. اور کچھ ہوائی چیزیں اڑائے رکھتے ہیں, فوج نے فون کر دیا, یہ سب کچھ بند کرے. یہ انتہائی گھٹیا حرکت ہے. یہ کہ جہاں پہ فوج غلط ہے وہ میں مانتا ہوں جی, اس میں فوج کی بھرتی میں ہمیشہ میں اکثر ایک بات کا کرتا ہوں کہ جو نسل در نسل والا کام ہے, ہماری سیاست بھی اسی پہ ہے, ہماری علماء, یہ مولوی حضرات اسی پہ. اگر فوج میں بھی یہ سب کچھ ہے کہ اس کے میں ہمیشہ سے خلاف رہا ہوں. اب سیاست کی بھی, جیسے مریم نواز کہتے ہیں, ہم تو حکمران خاندان ہے. کیا جی, میرا باپ وزیر اعظم, میں حکمران خاندان, ہم نے تو حکومت ہی کرنی ہے. اوقات پیو دی کونسلر بنن دی نہیں سی. آپ کو شاید یہ نہیں پتا کہ پہلا کونسلر کے الیکشن میں جب یہ کھڑا ہوا تھا تو گلی والوں نے اس کو منہ نہیں لگایا تھا. وہ تو فوج کے ساتھ اٹیچ ہوئے, کرتے ایک باتیں حرامزدگی ہیں. وہ میں ساری سٹوری سناؤں گا, کہاں سے سٹارٹ ہوا ناکامیوں کی. آپ کو لوگوں کو کرکٹ کا پتہ ہوگا, کرکٹ سے آیا, لیکن کسی کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ رنگیلے کا شاگرد بھی ہوا تھا. 2 فلموں میں ایکسٹرا کا رول ادا کیا تھا آپ کے سابقہ وزیر اعظم صاحب نے. اب جب میں نے وہ سٹوری شروع کرنی نا, میں اکثر کہتا ہوں, بلکہ بڑے دن کہتا ہوں یہ بات کہ میں تم بھی بڑی پیڑی چکنی ہے. اور وہ ہوگا, وہ ساری سٹوری سنوں گا, کہاں سے چلا, وہ ساری عوام تک پہنچے گی. جموں سے سیالکوٹ آنے والی ٹرین کی ڈبل لائن, سنگل لائن, ڈبل پٹڑی تھی, ڈبل لائن تھی, وہ کیسے بک گئی پیسوں میں کیسے ٹینڈر ہو کے بیکار فاق فاؤنڈری میں ڈال گئی, سارا ملک یہ کھا گئے. کیسے اٹھی ڈسکے والے لوہار جو ہیں, مغل برادری ساری ان کے پیچھے کی, وہ ساری سٹوری میں نے سٹیپ بائی سٹیپ سانی ہے. لیکن آج اسپیسیفک مقصد تھا فوج کا. یہی کام فوج میں نسل در نسل, اب بڑے فخر سے بتاتا جی میرا باپ آفیسر تھا, جی میرا دادا آفیسر تھا. یہ نسل در نسل والا جو کام ہے نا, یہ انتہائی غلط ہے, یہ ناقابل برداشت بھی ہے. اور یہ ساری گڑبڑ یہاں پہ ہوتی ہے. اس کی ساری ڈیٹیل آج یہ ویڈیو میں اگریسونیس میں لمبی ہو جائے گا, اور یہ چھوٹا ٹاپک نہیں ہے. اس میں دوسرا ٹاپک میں نیکسٹ ویڈیو میں ساتھ اسی کو اٹیچ کر دیتا ہوں. یہ گڑبڑ ساری کہاں ہو رہی ہے, ابھی نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو کٹ کر کے دوبارہ نیکسٹ ویڈیو بنا دوں گے. جزاک اللہ جی, زیادہ ویڈیو لمبی نہ ہو جائے. تھینک یو, اللہ حافظ.